वजारत दिफा की इंतखाबात के शेड्यूल में तब्दीली के लिए भाग दौड़। सुप्रीम कोर्ट में एक साथ पोलिंग की दरख्वास्त दायर कर दी। इस्तदा की अदालत सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र 4 अप्रैल का फैसला वापस ले। सिंध और बलोचिस्तान असेंबली की मुद्दत मुकम्मल होने पर ही इलेक्शन कराए जाएं। इलेक्शन कमीशन डेडलाइन गुजरने के बाद खाली हाथ। पंजाब में इंतखाबात के अदालती हुक्म पर अमल ना हो सका। 21 अरब रुपए के फंड्स भी जारी ना हुए। इंतखाबी इदारे ने रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी। सुनो न्यूज ने कॉपी हासिल कर ली। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि फोर्स की अदम फराहमी से 14 मई को इंतखाबात नामुमकिन होता जा रहा है। इलेक्शन एक ही वक्त कराने को मौजूम करार दे दिया। वजारत खजाना और स्टेट बैंक ने भी सर बमोहर रिपोर्ट्स जमा करा दी। तहरीके इंसाफ से मुज़ाकरात करें या नहीं, इत्तेहादियों के इजलास में कोई हामी तो किसी की मुखालिफत। अंदरूनी कहानी सुनो न्यूज सामने ले आया। बिलावल भुट्टो का अपोजिशन से मुज़ाकरात पर जोर, JUI की मुखालिफत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि दरवाजे बंद करना हमारे उसूलों के बरखिलाफ है। बातचीत का रास्ता इख्तियार करके बहरान से निकल सकते हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब की तरदीद, कहा इजलास के बारे में कयास आराइयां बेबुनियाद और गलत हैं। तमाम जमातें मुत्तहिद और मामलात पर अपनी अपनी आरा देती हैं, जिसकी रोशनी में फैसले होते हैं। जो मुखालिफिन हैं वो बिल्कुल हर जगह थड़े पर गली कूचे मोहल्ले में बात करते थे कि ये चंद दिन की बात है और फिर अंधेरी रात। सबसे बड़ा आज जो हमारे जो मुखालिफिन हैं उनको इस बात का लाले पड़े हुए, रातों की नींदें हराम हो चुकी। ये इत्तेहाद खुदा न कसम टूटा क्यों नहीं? एक कानून अभी उसने हतमी शक्ल इख्तियार नहीं की, वो कानून अपनी असल सूरत में नहीं आया। अदालत उज़्मा का एक 3 मेंबर का बेंच कह दे कि जनाब ये हम इसके ऊपर स्टे ग्रांट कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की इत्तेहादी कैंप से हरीफों पर खुलकर तनकीद। रहनुमाओं के इजलास से खिताब में बोले, मुखालिफिन को लाले पड़े हैं कि ये इत्तेहाद क्यों नहीं टूटा। बिलावल भुट्टो ने अलहदा रास्ता क्यों नहीं अपनाया, इस कश्ती को मिलकर किनारे लगाएंगे। अदालती फैसले पर भी बोले, कहा दुनिया में ऐसा नहीं हुआ, अभी कानून असल शक्ल में नहीं आया। 3 रुकनी बेंच ने कहा नाफिजुल अमल नहीं होगा। बार कौंसिल्स ने भी कहा कि गलत फैसला हुआ। कप्तान ने वजीर आजम की नाअहली की पेशगोई कर दी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ से मरकजी सदर चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। इलेक्शन के लिए टिकट्स पर तफसीली मुशावरत। इमरान खान ने इत्तेहादी हुकूमत को खबरदार कर दिया। कहा तौहीन अदालत पर पहले यूसर रजा गिलानी नाअहल हुए, अब शहबाज शरीफ होंगे। सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना मानकर हुक्मरान गलत रिवायत डाल रहे हैं। सिराजुल हक ने तमाम मसाइल का हल एक रोज इलेक्शन को करार दे दिया। कहा आइंदा इंतखाबात में अदालतें, इलेक्शन कमीशन और एस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार हो जाएं। चाहते हैं इंतखाबात के बाद फसाद और इंतशार बर्पा ना हो। एक शख्स दिन रात कहता था कि ये 20 अरब रुपए शहबाज शरीफ ने कहाँ लगाए, ये गर्क हो गए हैं। उनका नाम है साकिब निसार। अगर 20 अरब रुपए गर्क हो गए थे तो वो लाहौर का सबसे बड़ा कोरोना सेंटर पर किस तरह बन गया, जहाँ पर एक नहीं, एक दर्जन नहीं, सैकड़ों मशीनें वहाँ पर मौजूद थी, वेंटिलेटर्स। साबिक चीफ जस्टिस मुसलसल वजीर आजम के लफ्जी रडार पर। शहबाज शरीफ एक बार फिर खूब गरजे बरसे। कहा साकिब निसार सियासी दुकान चमकाने के लिए अदालत लगाते थे, PKLI में अपना भाई लगवाना चाहते थे। हनीफ अब्बासी को शिकस्त दिलाने के लिए शेख रशीद के एजेंट बनकर हल्के में गए। वजीर आजम का रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन का दौरा, इलाज मुआलजे की सहूलियात का जायजा लिया। पुलिस इमरान खान को हिरासा ना करे, लाहौर हाईकोर्ट का हुक्म। इमरान खान का ईद के दिनों में जमान पार्क में पुलिस ऑपरेशन का खदशा। रोस्ट्रम पर आकर बोले इंतखाबात चाहते हैं, इंतशार क्यों चाहेंगे। सरकारी वकील की बातों से तस्दीक हो गई कि एक्शन होगा। अदालत ने फैसला सुनाते हुए वाज़ेह किया, पुलिस कोई गैर कानूनी कार्रवाई नहीं करेगी।
آزاد کشمیر میں وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے نمبر گیم کی دوڑ، متحدہ اپوزیشن اور پی ٹی آئی فارورڈ بلاک میں پاور شیئرنگ فارمولہ طے۔ نئے وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے مطلوبہ تعداد حاصل ہونے کا دعویٰ، ترجمان کا کہنا ہے کہ چوہدری رشید ہی متفقہ امیدوار ہیں۔ تحریک انصاف انتخاب کے شیڈیول میں تاخیری حربے استعمال کر رہی ہے۔ بے نامی جائیدادوں کا انبار 7 سمندر پار، اسپین میں پرویز الہی اور مونس الہی کی مبینہ پراپرٹیز کا انکشاف، نیب لاہور کے خط پر اسپین حکام نے کچا چٹھا کھول دیا۔ 3 پارکنگ پلازے، سٹوریج ہال سمیت 4 کروڑ کے اثاثہ جات، شواہد سامنے آنے پر نیب نے تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کر دیا۔ مونس الہی نے الزامات کی تردید کر دی۔ موسمیاتی تبدیلیوں نے پاکستان کا پیچھا نہ چھوڑا، گزشتہ سیلاب کی تباہیوں کے آثار ختم نہیں ہوئے، حالیہ بارشوں نے پھر تباہی مچا دی۔ سوات کے علاقے بحریر میں صورتحال سنگین، سڑکیں اور پل پانی میں بہہ گئے۔ ترخم میں بڑی آفت ٹوٹ پڑی، خوفناک لینڈ سلائیڈنگ سے 3 افراد جاں بحق۔ چترال، بالاکوٹ اور داسو میں بھی نظام زندگی مفلوج۔ اندرون سندھ کے بیشتر علاقے طوفانی ہواؤں کی زد میں آ گئے۔ دادو میں آندھی کے ساتھ بارش، دریائے سندھ کی موجیں بھی بپھر گئیں۔ سکھر اور نواب شاہ میں معمولات زندگی درہم برہم۔ کشمور میں کھجور کے باغات کو نقصان، پنجاب کے بیشتر مقامات بھی بادلوں کی لپیٹ میں۔ بہاولپور، علی پور، لیاقت آباد سمیت مختلف شہروں میں بادل خوب برسے۔ کچے کے ڈاکوؤں کو سبق سکھانے کا مشن، رحیم یار خان اور راجن پور میں جاری آپریشن مزید تیز۔ کارروائیوں میں 4 ڈاکو ہلاک، 16 گرفتار، درجنوں ٹھکانے مسمار، بھاری ہتھیار اور گولہ بارود بھی برآمد۔ خانپور سے 1 ماہ قبل اغوا ہونے والے لڑکے پر تشدد کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ڈاکوؤں کا ورثاء سے 1 کروڑ روپے تاوان کا مطالبہ۔ عید کے چاند سے پہلے بازاروں کو مہنگائی کا گرہن لگ گیا، بڑھتی قیمت سے گہما گہمی ماند پڑنے لگی۔ اشیاء کے بڑھتے نرخوں کے عید شاپنگ پر منفی اثرات، بازاروں میں گاہک پچھلے سال کی نسبت بے حد کم، دکاندار بھی غیر یقینی صورتحال سے شدید پریشان۔ چلو چلو پردیسیوں گھر واپس چلو، پاکستان ریلوے کی اسپیشل ٹرین سروس کا آغاز، کوئٹہ سے عید اسپیشل ٹرین پشاور کے لیے چل پڑی۔ کراچی سے لاہور کے لیے خصوصی ٹرین آج روانہ ہوگی۔ سٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاروں کی عیدیں، انڈیکس میں 201 پوائنٹس کا اضافہ، انویسٹرز نے 18 ارب روپے کما لیے، روپے کے سکور میں معمولی اضافہ، انٹر بینک میں ڈالر 81 پیسے سستا، قدر 283 روپے 90 پیسے ہو گئی۔ نور جہاں کی زندگی اور موت سے جنگ، کراچی چڑیا گھر کی ہتھنی کی حالت بدستور خراب، پاؤں پر کھڑی نہ ہو سکی، سوشل میڈیا پر چڑیا گھر بند کرنے کی مہم، آصفہ بھٹو نے ہتھنی کے لیے 6 پنکھے بھجوا دیے۔ ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ نور جہاں کے انرجی لیول میں بہتری آئی ہے۔ کراچی چڑیا گھر کی حالت زار، سندھ ہائی کورٹ کا بڑا حکم آ گیا، کے ایم سی ڈی ایم سی سے جانوروں کی تفصیلات طلب، عدالت نے ریمارکس دیے چڑیا گھر میں جانوروں کو رکھنا تو سزائے موت دینے کا مترادف ہے۔ سیکرٹری وائلڈ لائف کا جانور رکھنے کے لیے محکمے کی اجازت نہ لینے کا انکشاف، جائزہ رپورٹ پیش کرنے کے لیے محکمہ جنگلی حیات کو 17 مئی تک مہلت۔